आयत नंबर 164 में अब तीसरा स्टेप बयान किया जा रहा है कि अगर अपनी ज़ात में तब्दीली लानी है या जिनको कुरान सुनाया जा रहा है उनमें तब्दीली लानी है तो हमें तीसरा क्या अमल करना पड़ेगा? वयुअल्लिमुहुमुल किताब का अमल करना पड़ेगा। जब हम पहले स्टेप में लोगों को कुरान सुनाते हैं या ख़ुद कुरान सुनते हैं और इसके बाद तज़किये का अमल शुरू हो जाता है, कुरान हमारे दिल के ऊपर असर करना शुरू कर देता है, तो उसके बाद फिर इंसान के अंदर ये तजस्सुस और ये शौक़ बढ़ने शुरू हो जाता है कि मैंने इस किताब को सीखना है, मैंने इस किताब को जानना है। ये बहुत खूबसूरत किताब है, इसको ना जानना हमारे लिए बहुत बड़ी हसरत है। जब ये फीलिंग्स हमारे अंदर आ जाएंगी तो फिर तीसरे अमल में ऐसे लोगों को अल्लाह ताला के कुरान की तालीम देनी होगी। और तालीम देने का अमल जो है इसमें वक्त दरकार होता है, इसमें उस्ताद भी चाहिए, शागिर्द भी चाहिए, तलब भी चाहिए। उस्ताद और शागिर्द के दरमियान में मोहब्बत और इज़्ज़त और एहतराम का ताल्लुक भी चाहिए, तालीमी माहौल भी चाहिए। और उसके बाद सबसे अहम चीज़ जो कि वक्त दरकार है, वो एक वक्त देना इस किताब के लिए, इस इल्म के लिए, वो भी चाहिए। और फिर उसके बाद ये सारा अमल जो है वो शुरू हो जाता है। लिहाजा हम सहाबा किराम को देखते हैं कि जो सहाबी कलमा पढ़ते जा रहे थे तो कलमा पढ़ने के साथ ही वो पूरा कुरान तो नहीं जानते थे, कुरान तो उस वक़्त मुसलसल जो है वो नाज़िल हो रहा था। लिहाजा वो नबी अलैहिस्सलाम के पास बैठते थे, आप अलैहिस्सलाम की सोहबत में कुरान को सीखते थे। फिर हमें अहादीस में वो सारा मवाद मिल जाता है कि सहाबा किराम के बैठने का अंदाज़ क्या था, उनके अदब का अंदाज़ क्या था, वो कैसे नबी अलैहिस्सलाम से सवाल करते थे, किन मौक़ों पर सवाल किया करते थे, आप अलैहिस्सलाम उनको कैसे जवाब दिया करते थे, उस्ताद और शागिर्द के दरमियान में आई कांटेक्ट कैसा होता था, तलब का क्या म्यार होता था, अदब का क्या म्यार होता था। फिर ये सारा जब निज़ाम बनता है तो फिर इस किताब का इल्म जो है वो दिया जाता है। फिर इसके साथ ही जो चौथा स्टेप बयान किया जाता है कि जब आप किसी को किताब का इल्म देंगे तो किताब के इल्म के साथ साथ आप उसको हिकमत को भी सिखाएंगे। अब हिकमा के बहुत सारे माना जो है वो बयान किए गए हैं। एक माना तो इसका बयान किया गया है कि सीरत को हिकमा कहा जाता है, यानी कि जब इंसान के पास किताब का इल्म आता है तो इस किताब को प्रैक्टिकल अपनी ज़िंदगी में कैसे लेके चलना है, तो इसको हमें नबी अलैहिस्सलाम की सीरत को देखना पड़ेगा। एक सीरत तो वो है जो कुरान ने नबी अलैहिस्सलाम की बयान की है, और एक सीरत वो है जो कि हमें अहादीस मुबारका के मवाद से आप अलैहिस्सलाम की पता चलती है। तो इन दोनों का कम्बिनेशन भी जो है वो बहुत ज़रूरी है। इसके साथ साथ हिकमा के जो और भी माना बयान किए गए हैं वो ये कि जब आप किताब सिखाते हैं तो महज आपको किताब की इन्फॉर्मेशन और मालूमात नहीं देनी होती, बल्कि उस इल्म को मकसद के साथ देना होता है। और जब हमें इस किताब के इल्म का मकसद समझ आ जाता है तो गोया कि हमें इस किताब की हिकमत भी समझ आ जाती है। आप अलैहिस्सलाम जब सहाबा किराम को किताब की तालीम देते थे तो सिर्फ़ आप उनको हलाल हराम नहीं बताया करते थे, बल्कि हलाल और हराम की हिकमत भी बताया करते थे, उनके असरात भी बताया करते थे और पॉजिटिव चीज़ों की बरक़ात भी सुनाया करते थे। तो किताब के साथ साथ जो है वो हिकमत का निज़ाम भी चलता रहता था। फिर इस किताब के साथ हिकमत का कम्बिनेशन बहुत ही ज़बरदस्त है, इसलिए कि इल्म किसी को कैसे देना होता है, किस तरह देना होता है, किस एज के बंदे को किस तरह का इल्म देना होता है, और किस माहौल में और किस वक्त में किस तरह का इल्म देना होता है, और कब किसको कैसी बात जो है वो कैसे समझानी होती है, ये लाज़िम अमर है। इसके बगैर आप किताब का इल्म नहीं दे सकते, इसलिए इस किताब के साथ हिकमत का होना ये लाज़िम है। लेने वाला भी इसको ऐसे ही ले और देने वाला भी इसको ऐसे ही दे। लिहाजा किताब तो ये कहती है कि ये वुज़ू है, ये नमाज है, ये ज़कात है, ये कुर्बानी है, ये हज है, मगर इन इबादत का मकसद क्या है, हम क्यों ये इबादत करें, इन इबादत से हमें क्या हासिल होगा, इसकी हिकमत क्या है। तो ये किताब और हिकमत का ताल्लुक़ है। अब ये हिकमत का निज़ाम हमें कैसे समझ आता है कि मक्की कुरान में सिर्फ़ जो है वो अक़ीदे को बयान किया गया, ईमान को बयान किया गया, सिर्फ़ कुरान सुनाया जा रहा था और तज़किये का अमल हो रहा था। उस वक़्त में कोई अहकाम नहीं थे, कोई अमाल जो हैं वो सहाबा किराम को नहीं दिए गए थे। फिर जब मक्की दौर में यतलू अलैहिम आयातिही का जब अमल पूरा हुआ, तज़किये का अमल शुरू हुआ, तो इस अमल के बाद फिर सहाबा किराम को कहा गया कि अब शराब हराम है, अब नमाज 5 वक्त की है, अब पर्दा करना है। तो हम ये देखते हैं कि साबिकून अव्वलून जो बेहतरीन सहाबा किराम जिन्होंने सबसे पहले इस्लाम के लिए सबसे बड़ी कुर्बानियाँ दी, उन्होंने तो बहुत सारे अहकाम के ऊपर अमल ही नहीं किया। हज तो बहुत बाद में आया, ज़कात तो बहुत बाद में आई, इवन पर्दा तो 15-16 साल के बाद जो है वो नाजिल हुआ। तो गोया कि उन सब ने अहकाम के ऊपर अमल नहीं किया था, उनको फ़राइज़ नहीं मिले थे, मगर वो दीन की रूह को जो है वो जान चुके थे, वो तज़किये के अमल से गुज़र रहे थे। जबकि बाद में आने वाले सहाबा किराम को जो है बैक वक्त इस सारे प्रोसेस से गुजरना पड़ता था कि वो इस्लाम भी कबूल करते थे और इस्लाम कबूल करने के साथ साथ उनके सामने अहकाम भी हुआ करते थे। तो ये पूरा एक विज़डम है, इसके पीछे एक पूरी सोच है कि मक्की सहाबा ने कैसे इस्लाम को डील किया,
اور مدنی صحابہ نے اسلام کو کیسے ڈیل کیا۔ پھر آج کا مسلمان جو ہے، ہم پیدائشی طور پہ مسلمان ہوتے ہیں اور بیک وقت سارا قرآن ہمارے سامنے ہوتا ہے۔ تب تو نازل ہو رہا تھا، آہستہ آہستہ ان کو پتہ چل رہا تھا، لیکن ہمیں تو مکمل جو ہے کتابی شکل میں موجود ہے کہ کون سا کیا حکم ہے۔ تو پھر میں نے اپنی زندگی میں ان احکام کو کیسے لے کر آنا ہے، اس کو کیسے عمل کرنا ہے۔ یہ سارا عمل جو ہے اس کا تعلق حکمہ کے ساتھ ہوتا ہے۔ اس کی ایک مثال یوں بھی بیان کی جاتی ہے کہ جیسے جنابت کے غسل کے بارے میں ایک صحابی رضی اللہ عنہ ہے، انہیں کچھ ایسا زخم تھا کہ جس کے اوپر پانی کا اثر بہت نقصان دہ تھا، مگر ان کو یہ فتویٰ دیا گیا کہ اگر آپ نے پانی استعمال نہ کیا، کہیں جگہ یہ وضو کے ساتھ بھی واقعہ آتا ہے، تو گویا کہ آپ کا وضو یا غسل نہیں ہوگا۔ تو جب انہوں نے ایسا کیا تو اتنا نقصان ہوا کہ جس سے ان کی موت واقع ہوگی۔ تو آپ علیہ السلام نے وہاں پہ سخت غصے کا اظہار فرمایا کہ کسی کو جب نالج یا علم دینا ہوتا ہے تو کیسے دینا ہے، حکمت کے ساتھ دینا ہے۔ اس وقت میں ان کے لیے پانی یوز کرنا ضروری نہیں تھا، جان بچانا زیادہ ضروری تھا۔ یہ حکمت کا عمل ہوتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے دور میں جب قحط پڑ گیا تھا تو آپ نے چوری کی سزا کو روک دیا تھا، کیونکہ اس وقت حکمت کا یہ تقاضا تھا کہ قحط کا دور ہے، اگر ہم چوری پہ سزا دینا شروع کر دیں گے تو یہ معاشرے کے لیے بہت زیادہ خرابی کا باعث بن جائے گا۔ تو وہاں پہ اب یہ حکمہ اور اتنی حکمہ کا ہونا کہ کس وقت کی سزا کو جو ہے وہ نافذ کرنا ہے اور کس وقت اس کی نافذ کے عمر کو تھوڑا سا سلو کر دینا ہے، اس سب کا تعلق جو ہے وہ حکمت کے ساتھ ہے۔ شراب کو روکا گیا، مگر کیسے روکا گیا؟ سٹیپ بائی سٹیپ روکا گیا۔ یہ اس کا تعلق جو ہے وہ حکمت کے ساتھ ہے۔ تو گویا کہ کسی کو علم دینا ہے، مگر کس حکمت کے ساتھ دینا ہے، یہ کتاب اور حکمت کا آپس کا تعلق ہے۔ قرآن سیکھنے اور سکھانے والے دونوں کو کتاب اور حکمت کے تعلق کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اس کی ایک مثال یوں بھی بیان کی جاتی ہے، قرآن نے حلال کو بھی واضح کر دیا، حرام کو بھی واضح کر دیا، مگر بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو کہ حلال ہیں مگر قرآن اس کو طیب نہیں کہتا ہے۔ مثلا پیزا، برگر، یہ حرام تو نہیں ہے، یہ حلال ہے، مگر قرآن اس کو طیب نہیں کہتا۔ اسی طریقے سے تکبر کرنا حرام ہے، مگر حرام کے اوپر کوئی سزا نہیں ہے، کوئی آپ کو کوڑے نہیں لگا سکتا، کوئی آپ کو قید میں نہیں ڈال سکتا، مگر اس کی سزا اور وعید آخرت کے لحاظ سے بہت زیادہ جو ہے وہ بیان کی گئی ہے۔ اب دنیا میں اشارہ توڑنا، مثلا روڈ پہ ہم جو اشارہ ہے اس کو اگر توڑ دیتے ہیں تو دنیا میں اس کی سزا ہے، قانون ہے، مگر ہو سکتا ہے کہ آخرت میں اس کے لیے کوئی ایسی وعید نہ ہو۔ لہٰذا اس ساری تمہید کو کیوں باندھا گیا ہے؟ اس لیے کہ ہم لوگ بعض اوقات قرآن سن بھی لیتے ہیں، قرآن ہمارے ساتھ تزکیے کا عمل بھی شروع کر دیتا ہے، ہم کتاب سیکھ بھی لیتے ہیں، مگر ہم حکمہ کو فالو نہیں کرتے ہیں۔ دینے والوں کو بھی نہیں پتہ چلتا کہ یہ کتاب کیسے دینی ہے، اس کو کیسے سکھانا ہے اور کس کو کتنا سکھانا ہے، اور کس عمر میں کس حصے میں اس کتاب کا کتنا سیکھنا جو ہے وہ ضروری ہے۔ 6 سال کے بچے کو آپ نے دین کسی اور انداز سے سکھانا ہوتا ہے، 12 سے 18 سال کے بچے کو آپ نے کسی اور طریقے سے قرآن کے ساتھ جوڑنا ہوتا ہے، اور میچور ایج والے انسان کو آپ کو کسی اور طریقے سے قرآن سے مطمئن کرنا ہوتا ہے۔ تو یہ دینے والے کو بھی بہت ضروری ہوتا ہے کہ وہ اس حکمہ کو فالو کریں۔ لہٰذا یعلم الکتاب کا پروسیس آج کیسے بیان کیا جاتا ہے کہ ہم نے قرآن سن لیا، شروع میں ہم نے قرآن کے موضوعات کو سنا، کچھ ٹاپک کو سنا، فاتحہ کو جانا، اثر کو جانا، دوسرے سٹیپ میں ہم نے جو ہے وہ دورہ قرآن کیا، قرآن کے ترجمے کو ایک مرتبہ سن لینا بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد تیسرے سٹیپ میں جو ہے جسے یعلم الکتاب کہا جاتا ہے، تو یوں کہا جائے کہ قرآن کو تفسیر کے ساتھ پڑھنا، ڈیٹیل کے ساتھ پڑھنا۔ اس کے لیے اگر درس نظامی کے کچھ کورسز ہیں، یا ہر ادارہ کس طرح سے جو بھی کورسز آفر کرتا ہے ڈیٹیل سے وہ سارا کورس کر لینا، تو یہ ہمارا تیسرا سٹیپ ہو جائے گا۔ اس سٹیپ سے جب انسان گزرے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ بہت کچھ، دل کی دنیا بھی بدلے گا، ذہن کی دنیا بھی بدلے گا، حالات بھی بدلے گا، ماحول بھی بدلیں گے، بہت کچھ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نصیب فرماتے ہیں۔ اور جب حکمہ کا چوتھا سٹیپ بیان کیا جاتا ہے تو پھر اپنے نبی کی سیرت کو مکمل طور پہ سمجھ لینا، یہ بہت ضروری ہوتا ہے، اور اس کتاب کو اس حکمت کے ساتھ لینا، اس وزڈم کے ساتھ لینا۔ یہ نفلوں میں بھی مانگا جاتا ہے، اللہ سے بھی خاص توفیق مانگی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس علم کے ساتھ جو ہے مجھے حکمت بھی نصیب فرما، اور اس میں نبی علیہ السلام کی سیرت جو ہے وہ بہترین کردار ادا کرتی ہے کہ آپ نے علم کیسے دینا ہے، دین کیسے سکھانا ہے۔ تو یہ چوتھا عمل جو ہے وہ بیان کیا جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ 4 سٹیپ جو اس آیت مبارکہ میں بیان کیے گئے ہیں، اس سے انشاءاللہ انسان کی اپنی ذاتی زندگی میں بھی بہت ساری تبدیلی آتی ہے، اور جو سکھانے والے ہوتے ہیں جو اپنے سکھانے والوں میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ تبدیلی دیکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس آیت کی حکمت کو سمجھنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے، اور وہ تبدیلی جو کہ آپ علیہ السلام نے صحابہ کرام کی ذات میں، اس معاشرے میں لائی تھی، اللہ تعالیٰ وہ تبدیلی ہمیں اپنی ذات میں، اپنے گھروں میں، اپنے معاشرے میں بھی لانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔